अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सांप और सीढ़ी, ये आज सांप और सीढ़ी मौजू है मेरे, लेकिन ये बड़ा मानी खेज है। छोटे होते हम खेलते होते थे, आप भी खेलते होते थे गेम जिसको लूडो का नाम देते हैं। उसके बैक साइड अगर देखें तो उसके ऊपर सांप और सीढ़ी बनी होती थी और हम वो गेम खेलते थे, बड़ी इंटरेस्टिंग थी। घर, मसलन घर से फिर एक दो तीन और टिल के आप वहां तक पहुंच जाते हैं 100 तक, यानी जहां पर आप विनिंग पोजीशन पर आते हैं। और उसमें लूडो खेलते हुए हमारे पास एक छोटी सी डिब्बी के अंदर हम घुमाकर हाथी का जो है ना, दाना जो है वो उसके साथ उसके अंदर 1 से लेकर 6 तक, 1 2 3 4 5 6, 1 से लेकर 6 तक जो हम फेंकते थे, तो उसमें कभी 6 आ जाता था, कभी 3 आ जाता था, कभी 1 आ जाता था, कभी 4 आ जाता था, कभी 5 आ जाता था, यानी टिल 6 तक। लेट्स से कि पहली दफ़ा हम फेंकें तो आप 5 आ जाता है, तो आप 5 गिनते हुए देखते हैं सीढ़ी आई है, तो आप एकदम ऊपर की तरफ चले जाते हैं। इसी तरह खेलने के दौरान में फिर आप दोबारा जब लूडो का वो दाना फेंकते हैं, तो वो फिर 3 या 4 जो भी नंबर आ जाता है उसके हिसाब से काउंट कर कर आप जब पहुंचते हैं, तो आप इत्तेफाक कह लीजिए कि आगे वो सांप की पोजीशन आती है और डाउन हो जाते हैं, यानी ऊपर बुलंदी की तरफ या पस्ती की तरफ आप जा रहे हैं। अब इसमें आप खेलते खेलते एंड तक जब विनिंग पोजीशन पर आ जाते हैं, 100 तक पहुंच जाते हैं, तो आप विन कर जाते हैं। इससे जिंदगी का एक सबक है। क्या सबक ये है कि जिंदगी का नाम मुसलसल जिदोजहद है। इसमें गिरना उठना, यानी मुसलसल जिदोजहद जब करते रहेंगे, तो वो जो ठोकरें होंगी या गिरेंगे आप, तो वो आपको सबक देगी कि मैं क्यों गिरा, और आप आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, यानी पीछे नहीं हटते, अपनी जिदोजहद को जारी रखते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि जिंदगी का नाम नशेबो फराज है। गिरने का मतलब है कि आपने कमी बेशी गलती जो भी आपकी ज़िंदगी के अंदर है या अमल के अंदर है, जिद्दोजहद के अंदर है या खूबियों के अंदर खामी खूबी है, आपने उसको टटोलना है और उन चीज़ों से इज्तनाब करना है जिससे आप गिरते हैं या नुकसान उठाते हैं। बुलंदी की तरफ जाते हैं तो आपने ये देखना है कि मस्बत सोच और मुसलसल जिद्दोजहद और अज़्म समीम के साथ आपने ज़िंदगी के इन मराहिल को तय करना है, तो आप बुलंदी की सीढ़ियों को छू लेते हैं। ये है ज़िंदगी का सबक। अब इस सबक से क्या मुराद हुई? इसके अंदर ही सारी चीज़ इंसान की करैक्टर साजी है। तंजीम और तरतीब के हिसाब से इसी तरीके से दूसरी तरफ आ जाइए, 4 घर होते हैं और 4 साथी होते हैं या 2 साथी हैं, 2 घर ले लेते हैं और उसके हिसाब से वो जब दाना फेंकते हैं तो आप 6 आती है, तो घर के अंदर से आप बाहर निकलते हैं और उसके बाद आप अपने वापस घर पर, यानी चारों घरों का चक्कर काट कर जब वापस घर पहुंचते हैं, उसमें कई जगहों पर आपके साथ दूसरे साथी हैं, उनकी जब अ, गीटी आती है, वो आपकी गीटी को मार भी देती है या आप मार देते हैं। अब उसमें क्या है कि घर से निकलकर वापस घर जो अब आपने आना है, तो कामयाबी के साथ आना है, तो उस वक्त ही आप अपने घर या अपनी मंजिल को पहुंचेंगे। ज़ीरो से स्टार्ट किया और आपने अपनी उस मंजिल को दोबारा अचीव किया। उसमें कई दफ़ा जो आपको, यानी साथी या आपकी जो गेम करते हैं, तो उसमें जो लॉस होता है, यानी मीन्स के वो मारते हैं और आप वो आपकी गीटी जो है दोबारा घर में आ जाती है। इससे मुराद ये, खेलने के अंदर आपने लूज़ किया, इस वजह से वापस आए। फिर दोबारा आप अपने आप को प्लान करते हैं कि किस तरीके से मैंने कई कई जगह पर ऐसे स्टॉप आते हैं जो सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से आपको स्टाफ की पोजीशन देता है। इस तरीके से आप तरतीब देते हैं अपनी ज़िंदगी की भी, कि कहाँ पर मैंने अपने आप को महफूज पोजीशन में रखना है अपनी जिद्दोजहद के ज़रिए से, कहाँ मैंने आगे बढ़ना है, कहाँ मुझे कोई नुकसान होगा, यानी नुकसान भी अगर उठाएंगे तो फिर आप देखेंगे कि मेरी इसके अंदर प्लानिंग कैसी होनी चाहिए।
ذہنی سوچ، بصیرت، اور آپ یہ دو کام جب بھی کبھی کوئی کام کرتے ہیں تو دو چیزیں ہوتی ہیں پلاننگ کے حساب سے، ایک آپ کی ویژن اور دوسرا آپ کا برین۔ یہ وہ جب ڈسپلن ہو جاتا ہے تو آپ کی زندگی میں بھی ڈسپلن آ جاتا ہے۔ یہ گیم ہمیں یہ چیز سکھاتی ہے، یہ گیمز ایسی نہیں بنائی گئی، یہ زندگی کے سبق دینے کے لیے ہے۔ اب اس کے اندر جب آپ اپنے ذہن کے اندر یہ چیز اختیار کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ وہ جو گیم کھیل رہے ہیں وہ زندگی کا کھیل ہے۔ سبق کیا ملا؟ زندگی کا کھیل ہے، اور اس کے اندر میں نے کون سا رویہ اپنانا ہے، کوئی نقصان بھی ہو تحمل بھی اختیار کرنا ہے، برداشت بھی کرنا ہے، اور اس کے بعد اپنے آپ کو منظم کرنا ہے، ترتیب دے کر آگے بڑھنا ہے، اور جو ترتیب دے کر آگے بڑھتا ہے اس کو یہ کامیابی زندگی میں ملتی ہے، اور اسی طرح کھیل کے اندر بھی ملتی ہے۔ یہ جتنے بھی گیمز ہیں، چاہے فزیکل ہو یا اس طرح کی جو گیمز ہیں، یہ بچوں کی تربیت کے حوالے سے ہے کہ ان کی ذہنی نشو و نما، ان کی ویژن، ان کا ٹالرنس، مثلا لیٹ سے کہ وہاں کوئی گیٹی کے اندر جو ہے ان کو کوئی مار دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ گیم کے اندر چلانا شروع کر دے، یعنی وہ پیشنس رہے گا، صبر اس کے اندر آئے گا۔ صبر کے ساتھ یعنی میوچل جو آپ کمپنی کے بیچ میں یہ گیم کھیل رہے ہیں یا دوستوں کے ساتھ جو کھیل رہے ہیں، تو اس کے اندر آپ کی جو ریلیشننگ ہے اس کو بھی اسٹرینتھ ملتی ہے، طاقت ملتی ہے، کیونکہ جب آپ یکساں ذہن کے ہوتے ہیں تو اس کے اندر ایک باہمی ربط کے حساب سے آپ کی شائستگی بھی پیدا ہوتی ہے، اور ہار کو بڑی خوش دلی سے تسلیم کرنا ہے، اور وننگ کی پوزیشن کے اندر بھی آپ نے اپنے آپ کو، یہ اچھلنا کودنا تو ایک نیچرل چیز ہے، لیکن اس کے اندر پرسنالٹی کی جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ میری پرسنالٹی کتنی منظم ہو اور میری عادات کتنی مثبت ہوں، جس سے میں زندگی کے اندر چیلنجز کو صبر کے ساتھ، خندہ پیشانی کے ساتھ فیس کروں، اور اپنی سوچ اور ویژن کو اور اپنے تمام حواس کو اپنے کنٹرول میں رکھوں، اور ایک ترتیب سے آگے زندگی، جو کامیابی والی زندگی ہے، عزت والی زندگی ہے، محبت والی زندگی ہے، اتفاق والی زندگی ہے، اس کے اندر میں یہ بھرپور زندگی کو انجوائے بھی کروں، اور اپنے معاشرے کو بھی ایک خوبصورت ترتیب دوں۔ یہ صرف آپ کی شخصیت جب ترتیب میں آئے گی تو اس سے ہی معاشرہ متاثر بھی ہوگا اور اس میں بھی خوبصورتی آئے گی۔ دوسرے الفاظ میں یہ کہہ لیجئے کہ اس کے اندر مثبت ڈیولپمنٹ کے لیے تمام گیمز وغیرہ جو ترتیبی دی گئی ہیں، اس کے اندر جتنے بھی گیمز ہیں وہ آپ کی شخصیت کی ڈیولپمنٹ کے لیے ہیں۔ آپ سے میں نے ایک تجزیہ پیش کیا ہے، آپ سے گزارش ہوگی کہ کمنٹس ضرور کیجیے گا کہ آپ کیا کہتے ہیں۔ میں نے اپنی سوچ ظاہر کی، جو میں نے محسوس کیا شخصیت کے حساب سے، اور بچوں کے ساتھ جو چیز ہم نے ان کو ٹرانسفر کی، یہی چیزیں ٹرانسفر کی جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں، اور ہمیں کرنی بھی چاہیے۔ اور اس دور میں، اور خصوصی طور پر ہمارے ملک کے اندر ترتیب، نظم و ضبط کا فقدان ہے، اس حوالے سے ہمیں سوچ اس طرح کی اپنانی چاہیے، اور بچوں کو اس ویژن کے اندر لے کر آنا چاہیے۔ آخر میں اجازت چاہتا ہوں نیک دعاؤں کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔